तक़सीम हिंद फसादात और उसके नतीजे में लाखों लोगों की नकल मकानी का इंसानी तारीख के सबसे बड़े अलमियों में शुमार होता है, लेकिन इस मौजू पर बनने वाली फिल्में उंगलियों पर गिनी जा सकती हैं। आइए इस वीडियो में आपको 5 ऐसी ख़ास फिल्मों के बारे में बताते हैं जो तक़सीम की हौलनाकियों के बहुत से अनसुने पहलुओं को पेश करती हैं। नंबर 1, गरम हवा। मुल्क की तक़सीम के वक्त हालात अचानक कैसे बदल गए, उस पर इंडिया के साथ साथ पाकिस्तानी फिल्म साजों ने भी कुछ फिल्में बनाई थी, लेकिन उस पस मंज़र पर जो सबसे पहले फिल्म सामने आई वो गरम हवा थी। मुल्क की तक़सीम के तकरीबन 25 साल बाद यानी सन 1973 में रिलीज़ होने वाली गरम हवा उर्दू के मारूफ फ़िक्शन निगार असमत चुगताई की एक मुख्तसर कहानी पर मबनी थी। इसका स्क्रीन प्ले मारूफ शायर कैफ़े आज़मी और शम्मा ज़ैदी ने लिखे थे, जबकि एम.एस. सथियोस इसके डायरेक्टर और शरीक प्रोड्यूसर भी थे। मुल्क की तक़सीम और महात्मा गांधी के कत्ल के बाद बदली हुई सूरत हाल पर बनी गरम हवा शुमाली हिंदुस्तान के मुसलमान ताजरों का दर्द बयान करती है। फिल्म का मरकज़ी किरदार सलीम मिर्ज़ा है, जो आगरा में जूतों का सौदागर है। तक़सीम के बाद जब बहुत से मुसलमान पाकिस्तान हिजरत करते हैं तो सलीम मिर्ज़ा अपने छोटे बेटे सिकंदर के साथ हिंदुस्तान में रहने का फ़ैसला करते हैं। ताहम तेज़ी से बदलते हुए हालात देखकर मिर्ज़ा ख़ानदान के भी कुछ अफराद पाकिस्तान चले जाते हैं। उसके बावजूद सलीम अब भी हिंदुस्तान में रहना चाहता है। इस फिल्म में सलीम की बेटी आमना की मोहब्बत की कहानी के ज़रिए उस दौर की मोहब्बत की कहानियों को भी दिखाया गया है, जब तक़सीम की वजह से बहुत से जोड़े अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड से शादी नहीं कर सके। बाद में मोहब्बत की ये कहानी इस तरह की दीगर फिल्मों का भी अहम हिस्सा बनती रही। आमना तक़सीम से पहले कासिम से मोहब्बत करती है, लेकिन जब वो पाकिस्तान जाती है तो उसके ख्वाब चिकनाचूर हो जाते हैं। उसके बाद उसे अपनी मोहब्बत एक और नौजवान शमशाद में मिलती है, लेकिन जब शमशाद के घर वाले भी पाकिस्तान जाने लगते हैं तो उसका दोबारा रिश्ता टूट जाता है। यहाँ मिर्ज़ा एक तरफ अपने साथ बदसलूकियों की वजह से बेघर हो जाता है, दूसरी तरफ वो अपनी बेटी के दुख से भी परेशान है। फिर वो भी ये सोचकर पाकिस्तान जाने का फ़ैसला करता है कि उसे वहाँ अच्छी ज़िंदगी मिलेगी। गरम हवा में अदाकारी करने वालों में बलराज साहनी, गीता सिद्धार्थ, फारूक शेख, शौकत आज़मी, जलाल आगा और ए.के. हंगल शामिल थे। सब अपने अपने किरदारों में अच्छे थे, लेकिन गरम हवा 2 बीघा ज़मीन के बाद बलराज साहनी की दूसरी फिल्म है जिसके लिए उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। बलराज साहनी कि अपने कैरियर की ये शानदार फिल्म देख नहीं सके। ये भी इत्तेफाक था जब बलराज साहनी ने 12 अप्रैल सन 1973 को गरम हवा की आखिरी डबिंग की। अगले ही दिन दिल का दौरा पड़ने से उनका इंतकाल हो गया। फिल्म कितनी अच्छी थी उसके शवाहिद फिल्म को मिलने वाले अवार्ड्स हैं। सन 1974 में गरम हवा को कौमी यकजहती पर बेहतरीन फिल्म का नेशनल फिल्म अवार्ड मिला। उसके अलावा इस फिल्म को बेहतरीन गैर मुल्की फिल्म के ज़बान के ज़मरे में ऑस्कर के लिए भी नामज़द किया गया। ये फिल्म कांस फिल्म फेस्टिवल समेत कुछ दीगर बैनुल अक़वामी फिल्मी मेलों में भी दिखाई गई। फिल्म ने कहानी, स्क्रीन प्ले और डायलॉग के लिए 3 फिल्म फेयर अवार्ड भी जीते। उसके बाद सथियों ने कुछ और फिल्में बनाई, लेकिन आज भी सथिव का नाम आते ही सबसे पहले गरम हवा ही आती है। जिस तरह बलराज साहनी को गरम हवा के लिए याद किया जाता है, इसी तरह उनके भाई भीषम साहनी का नावल तमस उनका मकबूल तरीन नावल है, जिसके लिए भीषम साहनी को इंडिया का ग्रैंड कदर साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था। तमस के हिदायतकार गोविंद नहलानी के कैरियर की बेहतरीन फिल्म भी है। तमस को सन 1988 में कौमी यकजहती पर बनने वाली फिल्म के लिए बेहतरीन फिल्म का नरगिस दत्त अवार्ड मिला। उसके साथ ही सरीखा सेकरी को उनकी शानदार अदाकारी के लिए बेहतरीन मुआविन अदाकारा और विनराज भाटिया को मौसीकी के लिए कौमी अवार्ड से नवाजा गया। इस फिल्म में ओमपुरी, अमरीश पुरी, दीना पाठक, दीपा शाही, अतरा बावकर, ए.के. हंगल, मनोहर सिंह, सईद जाफरी, इफ्तिखार, हरीश पटेल के साथ मुसन्निफ भीषम साहनी ने भी अदाकारी की थी।
1947 کے تقسیم کے دوران ہونے والے فسادات کے پس منظر پر بنی یہ فلم فرقہ وارانہ فسادات بھڑکانے سے لے کر اس پر سیاست کرنے تک بہت کچھ بتاتی ہے۔ اس فلم میں پاکستان میں فسادات کے ماحول میں پھنسے ہندو اور سکھ خاندانوں کے درد کو بخوبی دکھایا گیا ہے۔ فلم کی کہانی ایک سور کے مارے جانے سے شروع ہوتی ہے جو بعد میں فرقہ وارانہ شکل اختیار کر لیتی ہے۔ سوروں کو مارنے کا کام نتھو سے جھوٹ بول کر کیا جاتا ہے۔ بخشی جی جو ایک بڑے لیڈر ہیں جب کسی مسلم محلے میں جاتے ہیں اور حب الوطنی کے گیت گاتے ہیں تو انہیں پتھروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے کیونکہ مسجد میں سور کا گوشت پڑا ملتا ہے۔ کہانی کا مرکزی خیال یہ ہے کہ کس طرح ایک عام آدمی لیڈروں اور حکمرانوں کے اہداف کے درمیان پھنس جاتا ہے اور اپنی حالت زار کا ذمہ دار خود کو سمجھنے لگتا ہے۔ ہندو اور سکھ کمیونٹی کے مظالم سے بچ کر ہندوستان میں پناہ لیتے ہیں۔ کہانی کے آخر میں ایک بچہ مہاجر کیمپ میں پیدا ہوتا ہے۔ ایک طرف سے اللہ اکبر کے نعرے اور دوسری طرف سے ہر ہر مہادیو کے نعرے سنائی دے رہے ہیں۔ ناول میں یہ کہانی صرف 5 دنوں کی ہے لیکن ان 5 دنوں میں اتنا کچھ دکھایا گیا ہے کہ اس دور کی بہت بڑی تصویر ابھرتی ہے۔ تمس فلم کے ساتھ دوردرشن پر ایک سیریل کے طور پر بھی اس ناول کی کہانی کو نشر کیا گیا تھا۔ ٹرین ٹو پاکستان۔ فلم ٹرین ٹو پاکستان سن 1956 میں خشونت سنگھ کے اسی نام سے شائع ہونے والے مشہور ناول پر مبنی ہے جس کی کہانی ہند پاک سرحد پر واقع ایک افسانوی گاؤں منو ماجرا پر مرکوز ہے۔ یہ ایک ایسا پرسکون گاؤں ہے جہاں سکھ اور مسلمان برسوں سے محبت سے رہتے ہیں۔ دریائے ستلج پر ریلوے لائن بھی ہے۔ گاؤں کے زیادہ تر زمین سکھوں کی ہے اور مسلمان وہاں مزدوری کرتے ہیں، لیکن جب ملک تقسیم ہوتا ہے تو فرقہ وارانہ فسادات کا طوفان سب کچھ تباہ کر دیتا ہے۔ جب پاکستان میں رہنے والے سکھ انڈیا کی طرف آتے ہیں تبھی پاکستان سے ایک ٹرین انڈیا پہنچتی ہے جو سکھوں اور ہندو مرد عورتوں اور بچوں کے لاشوں سے بھری ہوتی ہے۔ یہ فلم اپنے پلاٹ کی وجہ سے بہت سے ناظرین کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی فلم بندی اور اداکاروں کی پرفارمنس دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہو رہا ہو۔ در حقیقت جب پامیلا جونیجا بعد میں پامیلا روکس نے خشونت سنگھ کا یہ ناول پہلی بار سن 1975 میں کولکتہ میں پڑھا تو ان کی عمر صرف 17 سال تھی، لیکن ڈرامے میں دلچسپی لینے والی پامیلا کو اس پر فلم بنانے کا خیال صرف اس لیے آیا کہ وہ بچپن سے ہی تقسیم کے بارے میں اپنے والدین سے کہانیاں سنا کرتی تھی۔ دوسری طرف خشونت سنگھ نے خود تقسیم کا المیہ دیکھا تھا، تاہم پامیلا کا یہ خواب 23 سال بعد پورا ہوا جب وہ 40 سال کی تھیں۔ پامیلا راکس نے 5 سال کوما میں رہنے کے بعد 2010 میں 52 سال کی عمر میں اس دنیا کو الوداع کہا، لیکن وہ اپنی فلم سے سب کی یادوں میں آج بھی زندہ ہیں۔ فلم میں موہن اگاشے، نرمل پانڈے، سمرتی مشرا، دیویا دتا، رجت کپور اور منگل ڈھلون نے مرکزی کردار ادا کیے تھے۔